मुक़द्दस लूका की अंजील 11वां बाब। और वो एक जगह दुआ कर रहा था। जब कर चुका तो उसके शागिर्दों में से किसी ने उससे कहा, ए खुदावंद, हमें दुआ करना सिखा, जैसा कि यूहन्ना ने भी अपने शागिर्दों को सिखाया। उसने उनसे कहा कि जब तुम दुआ करो तो कहो, ए बाप, तेरे नाम की तकदीस हो, तेरी बादशाही आए, हमारे रोज़ीने की रोटी रोज़मर्रा हमें दिया कर, और हमारे गुनाह हमें बख्श, क्योंकि हम भी अपने हर एक कर्जदार को बख्शते हैं, और हमें आजमाइश में पड़ने ना दे। और उसने उनसे कहा, तुम में से किसी का एक दोस्त हो और वो आधी रात को उसके पास जाकर कहे, ए दोस्त, मुझे 3 रोटियां उधार दे, क्योंकि मेरा एक दोस्त सफ़र करके मेरे पास आया है और मेरे पास कुछ नहीं कि उसके आगे रखूं। और वो अंदर से जवाब में कहे कि मुझे तकलीफ़ ना दे कि अब दरवाज़ा बंद है और मेरे बच्चे मेरे साथ बिछोने पर हैं, मैं उठ नहीं सकता कि तुझे दूं। मैं तुमसे कहता हूँ, अगर वो इस सबब से कि उसका दोस्त है उठकर ना दे सके, मगर उसकी बेहयाई के सबब से, तो जो कुछ दरकार है उसे देगा। बस मैं तुमसे भी कहता हूँ, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। क्योंकि हर एक जो मांगता है उसे दिया जाता है, और जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके लिए खोला जाएगा। तुम में कौन सा बाप ऐसा है कि जब बेटा रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे, या मछली मांगे तो मछली के बदले उसे सांप दे, या अंडा मांगे तो उसे बिच्छू दे? बस जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीज़ें देना जानते हो, तो किस कदर ज़्यादा तुम्हारा आसमानी बाप उन्हें जो उससे मांगते हैं नेक रूह क्यों ना देगा। और वो एक बदरू को निकाल रहा था जो गूंगी थी, और जब बदरू निकली तो यूं हुआ कि वो गूंगा बोला, और हजूम मुताज्जब हुआ। मगर उनमें से बास ने कहा कि वो बदरूहों के सरदार बालजबूल की मदद से बदरूहों को निकालता है। औरों ने आजमाइश के लिए आसमान पर से कोई निशान उससे मांगा, मगर उसने उनके ख्यालों को जानते हुए उनसे कहा कि जिस बादशाही में फूट पड़ जाए वो वीरान हो जाएगी, और घर पर घर गिरेगा। बस अगर शैतान अपने ही में मुखालफत रखे तो उसकी बादशाही क्यों कर कायम रहेगी? क्योंकि तुम मेरी बाबत कहते हो कि ये बालजबूल की मदद से बदरूहों को निकालता है। तो अगर मैं बदरूहों को बालजबूल की मदद से निकालता हूँ, फिर तुम्हारे बेटे किसकी मदद से निकालते हैं? इसलिए वही तुम्हारे मुनसफ़ होंगे। लेकिन अगर मैं खुदा की कुदरत से बदरूहों को निकालता हूँ, तो बेशक खुदा की बादशाही तुम्हारे पास आ पहुँची। जब कोई मुसल्ला ज़ोरावर अपनी हवेली की हिफाजत करे तो उसका माल महफूज रहता है, लेकिन अगर कोई उससे भी ज़ोरावर आकर उस पर गालिब आए तो उसके सब हथियार जिन पर उसका भरोसा था छीन लेता और उसका माल लूट कर बाँट देता है। जो मेरे साथ नहीं वो मेरा मुखालफ है, और जो मेरे साथ जमा नहीं करता वो बखेरता है। जब नापाक रूह आदमी में से निकलती है तो बेआब जगहों में आराम ढूंढती फिरती है, और जब नहीं पाती तो कहती है कि मैं अपने उसी घर को जिससे निकली हूँ लौट जाऊँगी, और आकर उसे झाड़ा और संवरा हुआ पाती है। तब जाकर और 7 रूहें जो उससे बदतर हैं अपने साथ लाती है, और आकर उसमें बसती हैं, और उसी आदमी का पिछला हाल पहले से भी बुरा हो जाता है। और जब वो ये कह ही रहा था, हजूम में से किसी औरत ने अपनी बुलंद आवाज़ करके उससे कहा, मुबारक है वो रहम जिसमें तू मुतहम्मल था, और वो छातियाँ भी जो तूने चूसी।
پر اس نے کہا بلکہ زیادہ مبارک وہ ہیں جو خدا کا کلام سنتے اور عمل میں لاتے ہیں۔ اور جب بڑا ہجوم جمع ہوتا جاتا تھا تو وہ کہنے لگا کہ یہ پشت ایک بری پشت ہے، نشان کی طالب تو ہے، مگر یونس کے نشان کے سوا کوئی اور نشان اسے دیا نہ جائے گا، کیونکہ جیسا یونس اہل نینوا کے لیے نشان ٹھہرا، اسی طرح ابن انسان بھی اس پشت کے لیے ہوگا۔ عدالت کے دن جنوب کی ملکہ اس پشت کے آدمیوں کے ساتھ اٹھ کھڑی ہوگی اور انہیں مجرم ٹھہرائے گی، کیونکہ وہ زمین کے کنارے سے سلیمان کی حکمت سننے آئی تھی، اور دیکھو یہاں وہ ہے جو سلیمان سے بڑھ کر ہے۔ نینوا کے آدمی عدالت کے دن اس پشت کے ساتھ اٹھ کھڑے ہوں گے اور اسے مجرم ٹھہرائیں گے، کیونکہ انہوں نے یونس کی منادی پر توبہ کی، اور دیکھو یہاں وہ ہے جو یونس سے بڑھ کر ہے۔ کوئی شخص چراغ جلا کر پوشیدہ جگہ میں یا پیمانہ کے نیچے نہیں، بلکہ چراغدان پر رکھتا ہے، تاکہ اندر آنے والوں کو روشنی دکھائی دے۔ بدن کا چراغ تیری آنکھ ہے، جب تیری آنکھ درست ہے تو تیرا سارا بدن بھی روشن ہے، اور جب خراب ہے تو تیرا بدن بھی تاریک ہے۔ بس خبردار ایسا نہ ہو کہ وہ روشنی جو تجھ میں ہے تاریکی ہو جائے۔ بس اگر تیرا تمام بدن روشن ہو اور کوئی عضو تاریک نہ رہے تو وہ تمام ایسا روشن ہوگا گویا ایک چراغ اپنی چمک سے تجھے روشن کرے۔ اور جب وہ بات کر رہا تھا تو کسی فریسی نے اس کی دعوت کی کہ میرے ہاں چاشت کرنا۔ بس وہ اندر جا کر کھانا کھانے بیٹھا۔ فریسی نے یہ دیکھ کر تعجب کیا کہ اس نے چاشت سے پہلے وضو نہیں کیا۔ اس پر خداوند نے اس سے کہا، تم فریسی پیالے اور رکابی کو باہر سے صاف کرتے ہو، مگر تمہارا اندر لوٹ اور برائی سے بھرا ہے۔ اے نادانو، جس نے باہر کو بنایا کیا اس نے اندر کو نہیں بنایا؟ بس جو اندر ہے اسے خیرات کرو، اور دیکھو تمہارے لیے سب کچھ پاک ہوگا۔ مگر اے فریسیو، تم پر افسوس کہ تم پدینے اور سداب اور ہر ایک ترکاری پر دہیکی دیتے ہو، لیکن انصاف اور خدا کی محبت سے کنارہ کرتے ہو۔ چاہیے تھا کہ انہیں کرتے اور انہیں بھی نہ چھوڑتے۔ اے فریسیو، تم پر افسوس کہ تم عبادت خانوں میں اعلیٰ درجے کی کرسیاں اور بازاروں میں کورنشات پسند کرتے ہو۔ تم پر افسوس، کیونکہ تم پوشیدہ قبروں کی مانند ہو، آدمی ان پر چلتے ہیں اور جانتے بھی نہیں۔ تب علماء شرع میں سے کسی نے مخاطب ہو کر اس سے کہا کہ اے استاد، ان باتوں کے کہنے سے تو ہمیں بھی بے عزت کرتا ہے۔ لیکن اس نے کہا، اے علماء شرع، تم پر بھی افسوس کہ تم ایسے بوجھ جو اٹھائے نہیں جاتے آدمیوں پر لادتے ہو، اور آپ ایک انگلی بھی ان بوجھوں کو نہیں لگاتے۔ تم پر افسوس کہ تم نبیوں کی قبروں کو بناتے ہو، اور تمہارے باپ دادا نے انہیں قتل کیا۔ سچ مچ تم گواہی دیتے ہو اور اپنے باپ دادا کے کاموں کی تائید کرتے ہو، لیکن انہوں نے تو انہیں قتل کیا اور تم قبریں بناتے ہو۔ اسی لیے خدا کی حکمت نے کہا کہ میں نبیوں اور رسولوں کو ان کے پاس بھیجوں گا، وہ ان میں سے بعض کو قتل کریں گے اور ستائیں گے، تاکہ سب نبیوں کے خون کی جو بنائے عالم سے بہایا گیا اس پشت سے جواب دہی کی جائے گی، حابیل کے خون سے لے کر اس زکریا کے خون تک جو قربانگاہ اور ہیکل کے درمیان ہلاک ہوا۔ ہاں، میں تم سے کہتا ہوں کہ اسی پشت سے جواب دہی کی جائے گی۔ اے علماء شرع، تم پر افسوس کہ تم نے معرفت کی کنجی چھین لی۔ تم آپ داخل نہ ہوئے اور داخل ہونے والوں کو بھی روکا۔ اور جب وہ باہر نکلا تو فقیہ اور فریسی اس سے بے طرح چمٹنے اور دک کرنے لگے اور اس کی گات میں رہے تاکہ اس کے منہ کی کوئی بات پکڑے۔